अस्सलाम वालेकुम जी नाजरीन, हम इस वक्त मौजूद है बलूचिस्तान हाई कोर्ट में। यहाँ पे बलूचिस्तान बार कौंसल्स के इलेक्शन होने जा रहे हैं। हम ज़रा पूछते हैं, हमारे साथ एडवोकेट सलीम लाशारी साहब मौजूद है। हम इनसे राय लेते हैं कि आज के इलेक्शन में इनका लाए अमल किस तरह जा रहा है और आज के इलेक्शन को ये किस तरह देखते हैं। जी सर। बहुत शुक्रिया वॉइस ऑफ लॉयर का। आज का इलेक्शन है बलूचिस्तान बार काउंसिल का और ये थ्रू आउट पाकिस्तान में हो रहा है, रिस्पेक्टिवली हर प्रोविंस के अपने बार काउंसिल्स के। बलूचिस्तान बार काउंसिल के इस वक्त यहाँ कोयटा जिसे ग्रुप 1 कहा जाता है, उसमें 29 कैंडिडेट के दरमियान मुकाबला हो रहा है और टोटल वोटर्स की तादाद इस वक्त है तकरीबन 1150 के करीब है। और ये 4 वोट कास्ट कर सकते हैं। यहाँ जो कोयटा की जो ग्रुप 1 सीट की तादाद है 4, यानी कि 29 में से 4 लोग मुंतखब होंगे, जिसके हाईएस्ट होंगे सेकंड नंबर, थर्ड और फोर्थ नंबर वाले इसी तरह मुंतखब होंगे। और हमें इसी तनासब से बाहर ग्रुप 2, 3, 4 में भी इलेक्शन कंटेस्ट हो रहे हैं। वहाँ भी मुख्तलिफ ग्रुप्स के दरमियान, मुख्तलिफ पैनल के दरमियान है। मेरा अपना ताल्लुक़ है प्रोफेशनल पैनल से। 4 कैंडिडेट हमने भी नॉमिनेट किए हैं और बहुत से लोग आज़ाद खड़े हैं और कुछ लोग जो कैंडिडेट थे उन्होंने विड्रा भी किया है। तो इंशाल्लाह वी होप सो कि इंशाल्लाह, जैसे इससे पहले भी बार काउंसिल में हम ही बैठे हुए थे प्रेजेंटली, जब तक नई काबीना मुंतखब नहीं होती तब तक हम कैरी ऑन करेंगे। ये होगा मेरे ख्याल में 31 दिसंबर तक ये नोटिफिकेशन फाइनल तब तक होंगे। हम खुद पहले प्रोफेशनल पैनल का ही साथी हम इसमें बैठे हुए। मैं चेयरमैन एग्जीक्यूटिव कमेटी के चेयरमैन हूँ और वाइस चेयरमैन हमारे मुनीर काकड़ साहब हैं। ये हम दोनों प्रोफेशनल पैनल से ताल्लुक़ रखते हैं और इंशाल्लाह हम ये उम्मीद रखते हैं कि जितने भी हैं, आज भी पोजीशन हमारी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी है और उम्मीद करते हैं कि यहाँ से भी जीत हमारी होगी। टोटल 7 सीटें हैं पूरे बलूचिस्तान की, जिसमें से 4 सीटें जीतने वाले अपनी फॉर्मेशन बनाते हैं और वो अपना, जैसे गवर्नमेंट और ट्रेजरी बेंच और उसका अपोजिशन का होता है, यहाँ भी इसी तरह 4 जीतने वाले अपना ट्रेजरी बेंच बनाने के बाद ये 4 की जो अहमियत है, सबसे ज़्यादा मैं ये कहूँगा कि ये 4 लोग ही पाकिस्तान बार काउंसिल का एक नुमाइंदा बलूचिस्तान से मुंतखब करते हैं, जो नुमाइंदा होगा पाकिस्तान बार काउंसिल में। इसलिए ये अहमियत का आमिल है। और साथ साथ ये 4 लोग जुडिशल कमीशन का एक मेंबर भी मुंतखब करते हैं, जो हाई कोर्ट के जजेस की एलिवेशन में एक मेंबर की हैसियत से उस कमेटी में बैठते हैं। इस वजह से तो हम इंशाल्लाह भरपूर पुरुमीद भी हैं। मेरे राइट हैंड पे मेरे साथी खड़े हैं शौकत मरी साहब। इनका ख़ानदानी ताल्लुक़ रहा है। मैं इसको ख़ानदानी इसलिए कहूँगा कि इनके चाचा जस्टिस खुदा बख्श मरी साहब इसी पेशे से, इनके वालिद साहब शहीद जस्टिस अहमद नवाज़ मरी साहब, और ये ख़ुद भी इसी पेशे से ताल्लुक़ रखते हैं। और मेरे लेफ़्ट पे खड़े हैं शेख ज़िया एडवोकेट, ये भी मेरे पैनल के दोनों साथी हैं। हम यहाँ भरपूर मेहनत कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं, इंशाल्लाह कामयाबी हमारी होगी। आज का जो इलेक्शन है वो इसकी टाइमिंग के हवाले से ज़रा बता दीजिए। हाँ, ये पोलिंग है 9 से 5, उसके बाद फिर बीच में एक लंच ब्रेक होगा और उसके बाद 5 बजे के बाद एक ब्रेक होगा। आप उसमें नमाज का कहें या टी ब्रेक, जो भी हो। टी ब्रेक के बाद ये कंपाइल करेंगे रिज़ल्ट, उसके बाद फिर काउंटिंग शुरू होगी और इट टेक्स टाइम। इंशाल्लाह हो सकता है जैसे पहले इलेक्शन भी रात 12-1 बजे तक, और मैं भी पॉसिबिलिटी भी है ये भी इसी तरह चले। लेकिन यहाँ प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स इस वक्त मौजूद हैं, 10 के करीब हैं प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स। तो वी होप सो कि ये काउंटिंग बहुत तेज़ी से होगी। जी, आज का इलेक्शन बहुत अहमियत का हामिल है। इसमें बलूचिस्तान बार काउंसिल के अरकान मुंतखब होते हैं और वो कोयटा से 4 हैं, बाकी डिस्ट्रिक्ट से भी होंगे। तो इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा है हर लिहाज से, जैसा कि सलीम साहब ने इसकी तफसील आपको बताई। आज के इलेक्शन को किस तरह देखते हैं कि किस हद तक टफ होता है मुख्तलिफ पैनल्स के हवाले से? नहीं, मुकाबला तो इस बार टफ तो है, लेकिन इसमें अब ये है कि आज़ाद भी हैं और मुख्तलिफ पैनल से भी हैं, तो इंशाल्लाह अच्छा रिज़ल्ट होगा, अच्छा होगा। जी नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है एडवोकेट शेख ज़िया साहब। ज़रा हम इनसे पूछते हैं कि वो इस इलेक्शन को किस तरह देखते हैं और आज के जो इलेक्शन का प्रोसेस है इस हवाले से हमें थोड़ा बताएंगे। देखिए जी, आज का इलेक्शन माशाल्लाह क्योंकि 2020-25 है और इसका टेन्योर 5 इयर्स होता है, तो उस हवाले से ये बलूचिस्तान बार काउंसिल के इलेक्शंस होते हैं और बड़े अपना उसके मुतहम्मिल होते हैं। तो इसमें जो कैंडिडेट्स आते हैं, जैसे अपना सलीम लाशारी साहब ने इसके ऊपर आपको फर्दर वो बताया, डिटेल बताई है, तो उसी में उसके हवाले से सारी अहमियत की हामिल होती है। और फिर दूसरी बात यह कि बीइंग अ प्रोफेशनल और हम चूँकि के प्रोफेशनल लॉयर्स पैनल से हमारा ताल्लुक़ है और शहीद बाज मोहम्मद काकड़ साहब का ये पैनल है, तो उसको लेते हुए इस चीज़ को हम देख रहे हैं कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ जो शहीद का मैनिफेस्टो था
اور اس کے مطابق جو ہمارے پروفیشنل لائرس پینل کے جتنے بھی ممبرز ہیں وہ اپنے طریقے سے اس کو ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں اور انشاءاللہ العزیز فتح جو ہے وہ ہماری ہی انشاءاللہ ہوگی. سر کیا سمجھتے ہیں آپ کہ آج کا جو الیکشن ہے اس میں یوتھ کا اور خاص کر خواتین کا کردار کس حد تک ہے؟ سر ماشاءاللہ وہ کیونکہ بینگ اے لائر تو ان کا ساری کوالٹی پہ ہے اور ماشاءاللہ جتنی نیو یوتھ آئی ہے ویدر ان اے میل اور اے فیمیل دے بوتھ آر ماشاءاللہ ویری کوالیفائڈ اینڈ دے نو اباؤٹ دیئر رائٹس کہ کیا ہے اور ان دا فیوچر کہ ہم نے اس چیز کو کس طرف لے کے جانا ہے. دے آر ویل اویئر اباؤٹ دیٹ. جی ناظرین، اس وقت ہم موجود ہے بلوچستان ہائی کورٹ میں. ہمارے ساتھ موجود ہے میڈم صابرہ قاسی صاحبہ، ایڈوکیٹ ہائی کورٹ ہے. ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ آج کے الیکشن کے حوالے سے ان کی کیا رائے ہے کہ یہ الیکشن جو ہے ان کے لیے کیا اہمیت رکھتے ہیں. السلام علیکم، میں صابرہ قاسی ایڈوکیٹ. آج ہمارے الیکشن ہو رہے ہیں، فی الحال تو ماشاءاللہ سچے طریقے سے جا رہے ہیں. ان کی کافی اہمیت ہے، ہمارے وکلا کے فلاح بہبود کے لیے کافی وہ ہوگا، انشاءاللہ بہتر ثابت ہوگا. خواتین کا ماشاءاللہ اچھے طریقے سے، پہلے تو بلوچستان میں کافی کم تھا وکیلوں کا اور اس فیلڈ کی طرف آنا. ابھی ماشاءاللہ دن بہ دن یہ چیز بڑھتی جا رہی ہے اور کافی اس میں ایکٹیو بھی ہو گئی خواتین اور انشاءاللہ آگے بھی کافی ان کا رول اچھا ہوگا. پہلے تعداد بھی ان کی کم تھی، اب تو ماشاءاللہ دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہے. ججز میں بھی، بار ایسوسیشن وغیرہ میں بھی کافی ان کی تعداد بڑھ گئی ہے. تو انشاءاللہ بلوچستان میں بھی یہ چیز کافی آگے تک ہو گئی ہے.
ہمارے ساتھ موجود ہے ریحان خان بابر صاحب جو ایڈوکیٹ ہائی کورٹ ہے. ہم ان سے پوچھتے ہیں ایز اے ینگ وکیل وہ اس الیکشن کو کس طرح دیکھتے ہیں اور ان کی کیا رائے ہے. اعوذ باللہ من الشیطان جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں یہی کہوں گا کہ الیکشن تو ایک جمہوری پروسیس ہوتا ہے اور آج کا جو دن ہے وہ ایک اہم ترین دن ہے بلوچستان صوبے کے لیے, کیونکہ یہ بلوچستان بار کونسل کا الیکشن ہے. لہٰذا یہ 5 سال کے لیے ہوتا ہے. ایک کیبنٹ منتخب ہوتی ہے وہ جو باقاعدہ ایک کنسٹیٹیوٹ ہو جاتی ہے, کیونکہ یہ ایک اس کا ایک اہم رول ہے ہمارے صوبے میں. صوبے نہیں بلکہ تمام پاکستان بھر میں اس کا ایک رول ہوتا ہے, کیونکہ یہ ریپرزینٹ کرتے ہیں تمام بلوچستان کے وکلاء کو. لہٰذا یہ ایک اہم دن ہے آج, اور باقاعدہ آج بہت خوبصورتی سے تمام لائرز جو ہے نا اپنے ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں اور باقاعدہ پر نظم طریقے سے یہ کر رہے ہیں. لہٰذا میں یہی ریکویسٹ کروں گا کہ ریکویسٹ کیا تو میری یہی تمنا ہے کہ ایک اچھی کیبنٹ آ جائے کہ وکولوں کے لیے ایک قابل فخر بنے. تو میری ریکویسٹ ہے سب سے کہ ووٹ اس بندے کو دیا جائے جو وکیلوں کے لیے باقاعدہ وکیلوں کو باقاعدہ ایک اچھی طریقے سے ریپرزینٹ کرے. کیا سمجھتے ہیں سر یہ اس الیکشن میں جو ینگ لائرز ہیں ان کی پارٹیسپیشن کس حد تک ہے اور وہ اپنے آپ کو کس مقام پہ سمجھتے ہیں؟ ینگ لائرز کی پارٹیسپیشن جو ہے وہ تو بہت معنی رکھتے ہیں اس الیکشن میں, کیونکہ سب سے زیادہ ووٹ بلوچستان میں بار کونسل کے الیکشن میں ینگ لائرز کا ہوتا ہے. اور ینگ لائرز کے ووٹ سے ایک میں سمجھتا ہوں کہ بلوچستان بار کونسل کا نمائندہ سلیکٹ, اگر وہ نظم طریقے سے ایک سوچ و فکر کے ساتھ ایک اچھے کینڈیڈیٹ کو سلیکٹ کرنا چاہے تو میں کہتا ہوں کہ ینگ لائر اگر جس کو بھی سلیکٹ کرے وہ سلیکٹ ہو سکتا ہے. پاکستان میڈیا ہاؤس نے ایک پروگرام شروع کیا ہے وائس آف لائرز کے نام سے. آپ کیا سمجھتے ہیں وائس آف لائر جو ہے وہ کس حد تک مفید ثابت ہو سکتے ہیں؟ وائس آف لائر جو ہے میں تو یہ کہوں گا میں بہت خوش ہوں اس اقدام سے, جو کیونکہ میں سمجھتا ہوں پاکستان لیول پہ پہلی مرتبہ میں دیکھ رہا ہوں کہ وائس آف لائرز نے ایک سٹیپ اٹھایا ہے وکیلوں کے لیے. لہٰذا میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں اور اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں, کیونکہ ینگز لائرز جو ہے وہ سارے اس چیز کو دیکھ رہے اور خوش ہے. جتنا میں ان سے ملا وہ کہتے کہ وائس آف لائرز ہی وہی آواز ہے, ہماری آواز ہے عوام تک رسائی کی, عوام کی آواز ہے ہم تک رسائی کی, اور ہماری آواز بنتی ہے ایک پل بنتا ہے, ایک برج بنتا ہے, ایک سیڑھی بنتی ہے اسمبلیز تک, پارلیمنٹ تک, جوڈیشری تک ہماری آواز پہنچانے کا واحد ہی ایک ذریعہ ہے. اور میں بہت تھینکفل ہوں وائس آف لائرز کا کہ انہوں نے ایک بہت اچھا سٹیپ اٹھایا ہے, اور امید ہے کہ وہ مزید بھی مستقبل میں اس سے بھی بہتر انداز سے ہمیں ریپرزینٹ کرے. سب سے پہلے میں اپنا تعارف کرواتا چلوں, تنویر شاہوانی وائس پریزیڈنٹ سریاب زون سے, اور میرا تعلق پروفیشنل پینل سے. آج کے الیکشن جو ہے بہت ہی خوش اسلوبی سے ہو رہا ہے, اور تمام وکلاء جو ہے اپنے ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں. اس میں جو ہے ہم بلوچستان بار کونسل کی الیکشن ہے, اور یہ 5 سالہ الیکشن ہوتے ہیں. تو 5 سالہ الیکشن میں ہمارا جو ہے پروفیشنل پینل کا ویژن اور مشن جو ہے وہ بہت ہی کلیئر ہے. ہم لوگ وکلاء کے ویلفیئر کے لیے کام کر رہے ہیں اور کریں گے انشاءاللہ. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہم جیت انشاءاللہ ہماری ہوگی, اور پورا ہم جو ہے وکلاء کے ویلفیئر کے لیے کام کریں گے.